हेलो गाइस, क्या आप जॉब की तलाश में हो या इंडिया या फॉरेन में जॉब करनी है? क्या आपको इंडिया में फॉरेन में बिजनेस करना है? तो दोस्तों, अगर आप इन सवालों के जवाब ढूंढ रहे हो तो देर किस बात की, जल्दी से हमारी चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाइए, क्योंकि ये चैनल आपके लिए ला रहा है जॉब, वीज़ा और बिजनेस टिप्स। वीज़ा रिलेटेड, जॉब रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन हो, जल्द ही हम देंगे आपके सवालों के जवाब। नाज़रीन, खुशखबरी का ऐलान ये भी है कि अगर आप फ़ॉरेन में जॉब करना चाहते हैं या फ़ॉरेन रिलेटेड मालूमात जॉब्स के ताल्लुक से हासिल करना चाहते हैं या वीज़ा के ताल्लुक से मालूमात हासिल करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में NS जॉब वीज़ा एंड टेक्नो टिप्स इस चैनल के डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है, उसे आप ओपन कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और नईम संजानवाला से कॉन्टैक्ट कीजिए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, इस्तकबाल है, स्वागत है आपका वायरल न्यूज़ लाइव स्टूडियो जलगांव, महाराष्ट्र, इंडिया में। मैं आपका मेज़बान मुफ्ती मोहम्मद हारून नदवी। आइए डालते हैं इंटरनेशनल टॉप 5 न्यूज़, दुनिया की 5 बड़ी ख़ास अहम खबरों पर नज़र। जी हाँ, अपील करते हैं कि जो साथी अभी तक इस बेबाक सच्चे चैनल से जुड़े नहीं हैं वो जुड़ जाएं। नीचे लाल कलर में सब्सक्राइब लिखा होगा, उसे टच कर दें, वो वाइट हो जाएगा। उसके वाइट होते ही राइट साइड में एक बेल, एक घंटी बनकर आएगी, उसे भी टच कर दें और घंटी टच करने के बाद 3 ऑप्शन आएंगे, जिसमें पहला ऑप्शन ऑल का रहेगा, उसे भी टच कर दें। ये 3 काम करने से ये होगा कि आप हमारे चैनल के साथ जुड़ जाएंगे। हमारी हर खबर, हर वीडियो आपको आपके मोबाइल पर मिल जाया करेगी। और हाँ नाज़रीन, आप जानते हैं कि हम वो दिखाते हैं जो दूसरे छुपाते हैं, या वो दिखाते हैं जो दलाल, गोदी और सत्ता की गोद में बैठी मीडिया नहीं दिखाती है। इसलिए जुड़ जाइए और अपने साथियों को भी इस बेबाक चैनल से जोड़िए। नाज़रीन, इस वक्त इंटरनेशनल टॉप 5 न्यूज़ में पहली बड़ी खबर जो मेरी निगाहों के सामने आई है वो अमेरिका की खबर आई है कि कोरोना की वजह से एक तो बढ़ती बेरोजगारी है और ख़ुद अमेरिका जैसा सुपर पावर समझा जाने वाला, ये मैं समझा जाने वाला इसलिए कहता हूँ, हम नहीं मानते सुपर पावर किसी को, समझा जाने वाला मुल्क जो इतना मजबूर हो गया एक छोटे से वायरस से कि सबसे ज़्यादा जाने वहाँ पर गई है, तो ये कोई सुपर पावर नहीं है, लोगों ने फालतू सुपर पावर बना दिया है। खैर, इस वक्त कोरोना की वजह से बढ़ती बेरोजगारी का शिकार अमेरिका भी हुआ है, लेकिन अमेरिका ने अब अपनी वीज़ा पॉलिसी को थोड़ा मुश्किल बना दिया है ताकि तारिकीन वतन जो बाहर के लोग हैं वहाँ पर उनको रोकना भी मकसद है। इसलिए अमेरिका ने वीज़ा पॉलिसी को थोड़ा सख्त बना दिया है। फोकस न्यूज़ की जानिब से पूछे गए सवाल के जवाब में अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि वीज़ा पॉलिसी से चंद ही लोग मुस्तस्ना होंगे। ये अब तक सबसे सख्त वीज़ा पॉलिसी होगी। मौजूदा माशी सूरत हाल में दस्तियाब नौकरियों पर सबसे पहला हक अमरीकियों का है। इसे बैरून मुल्क से आने वालों के लिए नहीं रखा जा सकता। फोकस न्यूज़ को इंटरव्यू देते हुए डोनाल्ड ट्रंप ने वीज़े पर लगाए जाने वाली नई पाबंदियों से मुतालिक ज़्यादा तफसीलात देने से परहेज किया, गुरेज किया। ताहम नाक़िदीन का कहना है कि अमेरिकी सदर कोरोना का बहाना बनाकर पनाह गज़ीनों पर पाबंदी के उनका जो पुराना इरादा था, मिशन था, वो उस पर अमल करने की मक्कारी के साथ कोशिश कर रहे हैं। नाज़रीन, इस वक्त दूसरी बड़ी अहम खबर इंटरनेशनल न्यूज़ में मेरी निगाहों के सामने तुर्की को लेकर है। जी हाँ, तुर्की के प्रेसिडेंट सदर तैयब उर्दुगान, उन्होंने ये दावा किया है कि तुर्की दुनिया की अब टॉप 10 बड़ी मईशतों में शामिल होने के करीब पहुंच गया है। तैयब उर्दुगान ने कहा है कि तुर्की दुनिया की 10 बड़ी मईशतों में शामिल होने के इंतहाई करीब पहुंच गया है। तुर्क मीडिया के मुताबिक रजब तैयब उर्दुगान ने फारस बैराज की ओपनिंग सेरेमनी में खिताब करते हुए खुशखबरी सुनाई कि तुर्की जल्द ही दुनिया की 10 बड़ी मईशतों में शामिल हो जाएगा। हम अपने इस हदफ के इंतहाई करीब पहुंच गए हैं। इस इंतहाई मुश्किल हदफ के ताक़ुब में मुझे अपनी आवाम की, तैयब उर्दुगान ने कहा कि मुझे अपनी जनता की भरपूर हिमायत और सपोर्ट रहा। तुर्क सदर का मजीद ये भी कहना था कि हमारी हुकूमत आई तो मुल्क में सिर्फ 276 बैराज फाल थे और आज मैं देख रहा हूं कि 585वें बैराज का इफ्तिताह कर रहा हूं। हमने शहर के बैराजों, हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर स्टेशन, पीने के साफ पानी की तनसीबात और जदीद टेक्नोलॉजी से लेस निज़ाम आबपाशी से कौम की खुशहाली की सतह को बतदरीज बुलंद किया है और अब तुर्की टॉप 10 बड़ी मईशत वाले मुल्कों में शामिल होने जा रहा है। नाज़रीन, अमेरिका में अब प्रेसिडेंट के इलेक्शन बहुत
وقت قریب ہے اور لگاتار میں آپ کو خبریں دکھا رہا ہوں کہ کس طرح صدر ڈونلڈ ٹرمپ پریشان ہیں. اور میں آپ کو بتا دوں کہ ہمارے پی ایم مودی اور ٹرمپ بڑے اچھے دوست ہیں اور دونوں کی زندگی پر آپ غور کریں تو بہت ساری چیزیں میل کھاتی ہوئی آپ کو نظر آئے گی, چاہے وہ ظلم کے تعلق سے ہو یا ہٹ دھرمی کے تعلق سے ہو یا انا پرستی کے تعلق سے, دونوں کی دوست کے جیسا ہی نظر آتا ہے. خیر, ٹرمپ بڑا پریشان ہے. ہمارے پی ایم مودی نے بھی وہاں پر جا کر الیکشن کو لے کر وہاں پر بھی ہمارے مودی پرچارک بن کر چلے گئے تھے. اب یہ ہمارے ملک کے لیے بے عزتی کی بات ہے یا عزت کی بات ہے, یہ آپ کمنٹ میں لکھ سکتے ہیں کہ ہمارے پی ایم نے وہاں جا کر کہا تھا اب کی بار ٹرمپ سرکار. تو خیر, ٹرمپ جو ہے اس وقت بڑا پریشان ہے. اس کی وجہ ہے کہ ٹرمپ کا خاص قومی مشیر جان بولٹن, جس نے کتاب لکھی ہے اور ٹرمپ کی پوری عزت کی دھجیاں اڑا دی ہے اور ٹرمپ کی پول کھول دی ہے. ٹرمپ نے لاکھ کوششیں کی کورٹ کے ذریعے سے جان بولٹن کی کتاب پر بین لگانے کا, لیکن گزشتہ کل میں نے آپ کو بتایا تھا کہ کورٹ نے وہاں کی جان بولٹن کی کتاب پر بین لگانے سے انکار کر دیا. لیکن وائٹ ہاؤس کے مشیر نے تمام دعووں کی تردید کرتے ہوئے یہ کہا کہ جان بولٹن کے صدر ٹرمپ اور چین کے بارے میں جو الزامات جان بولٹن نے اپنی کتاب میں لگائے وہ سب بے بنیاد ہے. لیکن کہا جا رہا ہے کہ جان بولٹن کی کتاب مارکیٹ میں آ گئی ہے اور اب ایسا لگتا ہے کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ اس بار الیکشن جیت نہیں پائیں گے. ناظرین, کورونا جو چائنا سے چل کر دنیا کے تقریباً 180 کنٹریز میں پھیلا ہے, اس کورونا کو لے کر پھر ایک بڑی خبر آئی ہے کہ کورونا کی نئی لہر پھر چائنا میں آ گئی ہے. اور چائنا کی جو راجدھانی ہے, میں نے آپ کو بتایا تھا کہ بیجنگ, وہاں پر باقاعدہ نئے کیسز سینکڑوں کی تعداد میں سامنے آئے ہیں. اب خبر آ رہی ہے کہ چین نے امریکی چکن اور پیپسی پر پابندی لگا دی. اب امریکہ اور چائنا اندر ہی اندر جھگڑے شروع ہے اور امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ پوری طریقے سے چائنا پر کورونا کو پھیلانے کا الزام رکھ رہا ہے. ویسے آپ جانتے ہیں کہ کورونا پھیل کر جب بھارت میں آئے تو بھارت میں آ کر وہ مسجد میں گیا اور مسجد میں جا کر مسلمان ہو گیا. بھارت ہی ایک ایسا دیش ہے جس نے کورونا کی ذات بتائی تھی اور بھارت میں آ کر کورونا مسلمان ہو گیا تھا. پھر مسلمانوں کو آتنکوادی میڈیا, جسے میں آتنکوادی میڈیا کہتا ہوں, ہمارے ملک کی جو یہاں پر نفرتوں کا کاروبار کرتی ہے, اس آتنکوادی میڈیا نے پھر کیسے یہاں پر مسلمانوں کو بدنام کرنے کی کوشش کی وہ آپ کے نگاہوں کے سامنے. لیکن امریکہ اور چائنا میں بھی کورونا کو لے کر ٹھنی ہوئی ہے اور اب خبر آ رہی ہے کہ چین نے امریکی چکن اور پیپسی پر پابندی لگا دی ہے. وہیں پر چین نے یوں سمجھے کہ کورونا کی نئی لہر کو روکنے کے لیے سختیاں بھی کرنا شروع کر دیے ہے. ناظرین, ٹاپ 5 انٹرنیشنل نیوز میں آخری بڑی اہم خبر اس وقت میری نگاہوں کے سامنے ہے کہ کینیڈا میں پولیس کی فائرنگ سے ایک پاکستانی نژاد شہری جاں بحق ہو چکا ہے, انتقال ہو گیا. کینیڈا میں پولیس کی فائرنگ سے پاکستانی شہری کے مارے جانے کی خبر ہے. غیر ملکی خبر رساں ایجنسی کے مطابق کینیڈا کے شہر میسسگا میں پولیس نے فائرنگ کر کے ایک پاکستانی نژاد کینیڈین شہری اعجاز چودھری کو مار دیا. کینیڈین پولیس کی تفتیش افسر کے مطابق 62 سالہ اعجاز چودھری ذہنی مریض تھا اور ان کے گھر والوں نے پولیس کو فون کر کے مدد مانگی تھی کیونکہ وہ اپنی ادویات, اپنی دوائیں, میڈیسنز نہیں لے رہا تھا. تاہم جیسے ہی پولیس اہلکار ان کے گھر میں داخل ہوئے, اس شخص کی حالت یہ سمجھے کہ اس شخص کے ہاتھ میں ہتھیار تھا, جس پر اہلکاروں نے فوراً اس پر قابو پانے کی کوشش کی. لیکن اس معاملے کو لے کر معاملہ یہاں تک کہ پہنچا کہ کینیڈا کی پولیس کی فائرنگ سے وہ پاکستانی 62 سالہ اعجاز مارا گیا.